दुनिया की कोई भी औरत है, चाहे वो एक वर्किंग वूमेन है, चाहे वो एक हाउस वाइफ है, अमीर बाप की बेटी है या गरीब बाप की बेटी है, वो चाहती है कि उसका शौहर उसकी इज़्ज़त करे, वो चाहती है कि उसका शौहर उससे प्यार करे, वो चाहती है कि हम दोनों मिल के घर खूबसूरत एक घर बनाएं जिसमें हम रह सकें, हमारे बच्चे रह सकें। ये हर औरत की ख्वाहिश होती है। दुनिया की हर औरत अपने शौहर की लाडली बनना चाहती है। वो चाहे अपने बाप की लाडली हो कि ना हो, अपने भाइयों की लाडली हो कि ना हो, लेकिन अपने शौहर की लाडली ज़रूर बनना चाहती है। शादी के बाद हर औरत की ज़िंदगी ना उसके शौहर के इर्द गिर्द होती है। वो चाहे तो उसको इज़्ज़त दिला सकता है दूसरे रिश्तों के दरमियान में, वो चाहे तो उसको बेइज़्ज़त कर सकता है, वो चाहे तो अपनी बीवी को मलका बना सकता है, वो चाहे तो अपनी बीवी को नौकरानी बना सकता है। ये एक मर्द के ऊपर डिपेंड करता है। इसमें औरत का भी बहुत हाथ होता है अपने शौहर की लाडली बनने में या अपने शौहर की नौकरानी बनने में। तो ये तो मैंने पहले ही बोल दिया कि हर औरत अपने शौहर की लाडली ही बनना चाहती है, लेकिन फिर भी हम कुछ मिस्टेक्स ऐसी कर रहे होते हैं जिन चीज़ों को हम इग्नोर करते हैं और दूसरी चीज़ों को हम इम्पोर्टेंस देते हैं। यही वजह होती है कि हम अपने शौहर की लाडली बनने की बजाय सिर्फ नौकरानी बन जाती हैं। तो वो कौन सी मिस्टेक है? ऐसा क्या करना चाहिए कि आप भी अपने शौहर की लाडली बन सकें? आज की वीडियो आपने मुकम्मल सुननी और इसको समझने की कोशिश भी करनी है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई हो मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी, अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से वीडियो में वही आप मेरी रूटीन देखेंगे, घर के काम, साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। लेकिन आज के टॉपिक की तरफ जाने से पहले जो भी मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा। इसके अलावा आपसे एक और बात करना चाहती हूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, कोई भी मेरी वीडियो, कोई भी टॉपिक अच्छा लगता है या कोई एक पॉइंट ही अच्छा लगता है, तो लाइक एंड शेयर लाजमी कर दिया करें वीडियो को। हो सकता है कि किसी न किसी सिस्टर के लिए वीडियो फ़ायदेमंद हो, वो कुछ ना कुछ सीख ले, जो वो मिस्टेक करती हैं उनको ठीक कर लें, अपने आप को इम्प्रूव कर लें। तो चले चलते हैं हम आज के टॉपिक की तरफ। हर औरत शौहर की लाडली तो बनना चाहती है और ये एक हकीकत है, और वो इस चीज़ को भी समझती है कि सबसे पहले उसकी ज़िंदगी में उसके शौहर का रिश्ता है, उसके बाद फिर दूसरे रिश्ते बनते हैं, उसके बाद ही ससुराल वाले हैं, उसी के बाद ही मेके वाले हैं। शादी के बाद मेके वाले भी दूसरे नंबर पर आते हैं, पहले शौहर ही आता है और दूसरे नंबर पर ही औलाद आती है। इस चीज़ को ना कहीं हर औरत तस्लीम भी करती है, लेकिन अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इन बातों को, इन चीज़ों को इग्नोर कर देती है। दूसरे रिश्तों को अहमियत देना शुरू कर देती है, अपने घर को अहमियत देना शुरू कर देती है, अपने बच्चों की केयर करने में मसरूफ़ हो जाती है, या अपने मेके में इतनी बिज़ी हो जाती है, उसकी बातों में, उसकी टेंशनों में, मेके की चीज़ों में, कि वो जो मोस्ट इम्पोर्टेंट उसकी ज़िंदगी में एक रिश्ता होता है ना, शौहर का, जिसके साथ बाकी सारे रिश्ते, मेके वाले भी उस वक्त तक इज़्ज़त करते हैं जब तक उसका शौहर, वो अपने शौहर के घर में सुकून से रह रही है। तो वो शौहर को ही इग्नोर कर देती है, हर चीज़ को रखती है लेकिन शौहर को इग्नोर कर दे, जिसकी वजह से बाकी सारे रिश्ते हैं। और फिर इस चीज़ की भी ख्वाहिश रखती है कि वो अपने शौहर की लाडली हो, शौहर हर चीज़ में उसको अहमियत दे, उसकी बात सुने, उससे प्यार करे। तो फिर इस तरह नहीं हो सकता। मैंने पहले भी अपनी एक दो वीडियो में ये बात बोली है कि अगर आपकी शादी होने वाली है या आपकी शादी हो चुकी है, सबसे पहले अपने और अपने शौहर के रिलेशन को मजबूत बनाने की कोशिश करें। आपकी ज़िंदगी का एक ही मकसद होना चाहिए कि आपने अपने शौहर की लाडली बनना है। आपने सबसे पहले अपने शौहर के दिल में अपनी जगह बनानी है। अगर आपकी अरेंज मैरिज है, अगर लव मैरिज हो तो ये चीज़ें पहले ऑलरेडी हो चुकी होती हैं। फिर भी शादी के बाद, अगर लव मैरिज भी है ना, शादी के बाद बहुत सी चीज़ें तब्दील होती हैं रिलेशन में, बहुत से लोग बीच में शामिल होते हैं। तो इस सब में अपने रिश्ते को बचाना और अपने रिश्ते को मजबूत बनाना, ये एक औरत के ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि मर्द घर से बाहर जाता है, 100 काम करता है, ज़रूरियात पूरी करता है, हर चीज़ उसके ऊपर एक बर्डन होता है। तो ऐसे में अगर आप इस चीज़ की उम्मीद रखते हो ना कि वो आपके चौंचले भी करे, आपसे मोहब्बत भी करे, वो सारी चीज़ें भी करे, तो कहीं ना कहीं वो नहीं कर सकता। तो इन चीज़ों के लिए आपको पहल करनी है, इन चीज़ों का ख्याल आपने रखना है। आपने अपने और अपने शौहर के दरमियान में एक वो मोहब्बत वाला जो रिलेशन है ना, आपने उसको बनाना है,
اور اس کو ایک جس طرح آپ ایک بچے کو پالتے نہیں ہو، اس کی کیئر کرتے ہو، اس کی تربیت کرتے ہو، اسی طرح آپ نے اپنے اور اپنے شوہر کے ریلیشن کو آپ نے پالنا ہے سب سے پہلے۔ اسی کے لیے آپ کو میں ضروری کچھ ٹپس دیتی ہوں۔ سب سے پہلے اپنی سیلف کیئر کریں، خود کو خوبصورت دیکھیں۔ اس دنیا میں ہر انسان خوبصورت ہے۔ اگر کلر کی نئے نقش کی بات کی جائے تو ہر انسان خوبصورت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو دوسرے سے الگ بنایا ہے۔ ہر انسان اپنے اندر خود ایک برانڈ ہے۔ خود سے محبت کریں، خود کی کیئر کریں، پھر ہی آپ کا شوہر آپ سے محبت کرے گا، آپ کی کیئر کرے گا۔ آپ کی اپنی ایک بات ہونی چاہیے، آپ کی اپنی ایک الگ سے شخصیت جو ہے نا وہ نظر آنی چاہیے چار لوگوں کے درمیان میں کہ نہیں یار اس بندی کے ساتھ اگر بات کرنی ہے تو کس طرح بات کرنی ہے، اس کو کیا پسند ہے، اس کو کیا نہیں پسند۔ اپنی شخصیت اس طرح کہتے نہیں روب دار شخصیت بنائیں اپنی۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آج آپ کو کسی چیز پہ غصہ آیا یا آج آپ کو وہ کام نہیں پسند، وہی کام کل آپ خود کر رہی ہیں، پھر کوئی بھی آپ کو سیریس نہیں لے گا کہ یار اس بندی کا کیا، اس کی تو سوچ، اس کا تو ٹیسٹ وقت کے ساتھ بدلتا رہتا ہے۔ تو اس لیے اپنی شخصیت اس طرح کی بنائیں کہ جو آپ نے بول دی ہے وہ بول دی ہے، جو آپ کو نہیں پسند وہ نہیں پسند، جو لوگ آپ کو نہیں پسند وہ نہیں پسند۔ اپنے شوہر کے ساتھ وقت گزاریں۔ آپ کو لگتا ہے کہ 24 گھنٹے ہم ایک ہی چھت کے نیچے رہ رہے ہیں، میں گھر کا کام کر رہی ہوں، گھر والوں کا خیال رکھتی ہوں، سسرال والوں کو خوش کرنے کے چکر میں کوئی بات نہیں ہے، ہم وقت گزارتے ہیں، ہم ساتھ ہی رہتے ہیں۔ نہیں، کچھ وقت ایسا گزاریں گے جس میں صرف آپ کی باتیں ہونی چاہیے، جس میں صرف آپ میاں بیوی کی جو دونوں کی باتیں ہوتی ہیں نا وہ ہونی چاہیے۔ اس میں نہ تو سسرال والوں کی ہونی چاہیے، نہ ہی میکے والوں کی ہونی چاہیے۔ آپ پہ جتنے بھی ظلم ہو رہے وہ بھی ایک سائڈ پہ رکھ دیں، آپ جو شاپنگ کرنا چاہتی ہیں وہ بھی ایک سائڈ پہ رکھ دیں، صرف وہ باتیں کریں ماضی کی کوئی بھی اچھے سے قصے، کوئی بھی چیز جو آپ کو اچھی لگی تھی ان کے ساتھ وقت گزارنا، تعریف کر دیں۔ دیکھیں آپ کو اپنے شوہر کے اندر جو بھی چیزیں اچھی لگتی ہیں، جو بھی وہ کام اچھا لگتا ہے ضرور تعریف کریں، بتائیں اس کو، یہ چیزیں آپ نے ہی بتانی ہیں۔ یہ جو آپ نے اتنی چیزیں سنبھال کے رکھی ہوئی نا کسی فنکشن پہ پہننے کے لیے، کوئی فنکشن آئے گا تو پھر پہنوں گی، رب کی بندیوں نکال لو ان کو، پہنو، استعمال کرو میک اپ کو، پرفیوم لگاؤ، نائٹ سوٹ بناؤ۔ آپ کے پاس جوائنٹ فیملی میں بھی ایک کمرہ تو موجود ہے کہ نہیں ہے جس میں آپ اپنی مرضی سے اٹھ بیٹھ سکتی ہیں، پہن سکتی ہیں۔ نائٹ سوٹ بناؤ اپنے شوہر کے لیے نہیں تیار ہونا تو پھر کس کے لیے تیار ہونا ہے؟ آپ بلیچ کرتے ہو، بالوں کو کلر کرتے ہو کسی بھی فنکشن پر جانے کے لیے، یہی کوشش یہی محنت اپنے شوہر کے لیے کرو۔ دیکھنا کس طرح نہیں لاڈلی بننا، آپ نے کر کے تو دیکھیں۔ اچھا، پھر اکثر عورتیں کیا کرتی ہیں کہ شادی کے بعد اپنے شوہر کی گرل فرینڈ بننے کی بجائے، اس کی دوست بننے کی بجائے، اس کی بیوی بننے کی بجائے نا اس کی ماں بن جاتی ہیں۔ ہر بات پہ تنقید کرنی ہے، ہر بات پہ اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اچھا، یہ صرف اپنے شوہر کی حد تک نہیں ہوتا، پھر اپنے سسرال والوں کو بھی ٹھیک کرنے کے چکر میں لگ جاتی ہیں۔ ہر چیز پہ، ہر بات پہ اپنی پسند بتانا، ہر بات پہ اپنی مرضی منوانا، ہر چیز کے میری مرضی سے ہونی چاہیے۔ تو دیکھیں، آپ بیوی ہو، بیوی بن کے رہو، گرل فرینڈ بن کے رہو، دوست بن کے رہو، یا جو ماں بننے کے چکر میں آپ بیوی والے رتبے سے بھی جاتی ہیں نا، یہ مت کریں۔ پھر کچھ عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں، میں اکثر اپنی ویڈیو میں بولتی ہوں کہ بچے ہو جاتے ہیں، ایک ہی بچے کے بعد صرف بچوں کی حد تک ان کی زندگی رہ جاتی ہے، شوہر کے بچوں کی ماں ہے بس، اس کے علاوہ کوئی رشتہ نہیں ہے۔ اپنے آپ کا اس طرح خیال رکھیں کہ اگر آپ کی ایج 30 ہے نا تو آپ 25 کی یا 20 کی لگنی چاہیے۔ اپنا فیشن سینس اچھا کریں، اپنے آپ کو گروم کریں، اپنا خیال رکھیں، اپنی سکن کیئر کریں۔ الٹ ہوتا ہے یہاں پہ شادی کے بعد 1 سال 2 سال تک تو خیال رکھ لیا، اس کے بعد اگر ایج ہے 25 کی اور لگتی 30 کی ہیں۔ آپ نے اکثر نوٹ کیا ہوگا بہت سی ایسی سسٹرز ہیں جو شادی کے بعد 1-2 بچے کے بعد اپنے آپ کو بالکل اگنور کر دیتی ہیں، خود کو بھول جاتی ہیں، اور پھر یہ بھی امید رکھتی ہیں کہ شوہر ویسے جس طرح شروع میں پیار کرتا تھا ویسے ہی پیار کرے، بات مانے۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اپنی طرف سے اپنے رشتے کو 100% دے کے دیکھ لیں، اپنی طرف سے پوری کوشش کر لیں، سامنے والے کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں۔ اکثر ہمیں ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک ہیں، 100% ہم اپنی طرف سے اپنے ریلیشن کو دے رہے ہیں، لیکن سامنے والا نہیں تبدیل ہو رہا، یا ہمیں سمجھتا نہیں، یا اس طرح ہماری قدر نہیں کرتا، ہم سے پیار نہیں کرتا۔
लेकिन खुद को उस जगह पे भी रख के देखें, हो सकता है कि आपसे कुछ ऐसी मिस्टेक हो रही हो, आप कुछ ऐसी बातों को इग्नोर करती हैं कि जिसकी वजह से आपका और आपके शोहर का रिलेशन मजबूत नहीं बन रहा। आपसे बेहतर आपके शोहर को कोई नहीं समझ सकता, तो इसलिए अपने तरीके से, अपनी समझ से अपने रिश्ते को मजबूत बनाने की कोशिश करें। सबसे पहले अपनी तरफ से 100% दे लें, उसके बाद अगर चीज़ें फिर भी ठीक नहीं हो रही, वो एक अलग से मैटर है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखिएगा और दुआओं में मुझे याद रखिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।